सुन नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। जिस तरह निगरां हुकूमत के लिए एक कंसल्टेशन अभी तो जो है ना इनफॉर्मल कंसल्टेशन जिस तरह दुबई के अंदर हुई, आपको खुद पता है कि मियां नवाज शरीफ साहब, आप मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, और उसके बाद जो कन्फ्यूजन थी कि 6 महीने 8 महीने कोई निगरान सेटअप आगे जाएगा, उसकी भी क्लैरिटी हो गई। जिस तरह शहबाज शरीफ ने ये क्लियर होकर कहा कि हम अपने वक्त पे सारे मामले और मामलात हम जो है ना निगरां हुकूमत के सुपुर्द कर देंगे, और वक्त से पहले पीपल्स पार्टी का यही आइडिया है कि वक्त से पहले यानी कि 8 या 10 अगस्त को ही आप जो है ना हुकूमत छोड़ दें और असेंबलियां डिसॉल्व करें, जिस तरह आपको 3 महीने मिले। वफाकी हुकूमत ने कितने मसाइल कम किए, और IMF का प्रोग्राम, IMF के प्रोग्राम के बाद कुछ सहारा जरूर मिला है मैशियत को। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया है बैरिस्टर अली ताहिर साहब, तज्जिया निगार हैं, एकेडमिक हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। और मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, मिनिस्टर रह चुके हैं, अब तकरीबन 5-6 दफा MPA रह चुके हैं, मोहतरम जनाब डॉक्टर सोहराब खान सर की मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया अमीर साहब आपका। डॉक्टर साहब, आपसे शुरुआत करूंगा कि एक कंफ्यूजन थी मुल्क के अंदर, कोई निगरान सेटअप 8 महीने चलेगा, साल चलेगा, लेकिन अब क्लैरिटी हो गई कि वक्त पे इलेक्शन होंगे, और जिस तरह असेंबलियां डिसॉल्व होंगी उसी टाइम जो है ना इलेक्शन भी, उसकी डेट और तारीख सुप्रीम का इलेक्शन कमीशन दे देंगे। क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया अमीर साहब। हमने तो हमेशा ये बात कही, जितनी भी पार्टीज पहले यहाँ पर एग्जिस्ट कर रही थी PTI से पहले, तो वो तो मैच्योर पार्टी थी। जब भी कोई पहले आपको पता है कि एक दूसरे की हुकूमतें गिराते थे, लेकिन उसके बाद एक COD साइन हुआ और उस पे COD पे दोनों पार्टीज ने दस्तखत किए, और उसके बाद सब ये मैच्योरिटी के साथ आगे बढ़े। और हमारा बिल्कुल यही हमारी डिमांड थी कि ये जो है इलेक्शन वक्त पे होने चाहिए, उनको आगे नहीं बढ़ना चाहिए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बिल्कुल क्लियर मौक़िफ़ रहा। आपको पता है कि वो जमहूरी पार्टी है, और हमने तो आपको भी पता है, आपके प्रोग्राम में कई मरतबा हमने ये भी कहा कि जब इमरान खान साहब आए थे तो जरदारी साहब ने उनको कहा कि आप काम करें, हम अल्लाह ने आपको मौका दिया है, आप चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हमारे साथ साइन करें, तो आप काम करें, हम आपके साथ भी काम करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि मुल्क के अंदर जमहूरियत फले फूले और जमहूरियत चले। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब का भी यही ख्वाब था। इंशाल्लाह ताला ये अभी जो बातें अवाम में थी, ये लोग ये सोच रहे थे कि ये इलेक्शन नहीं होंगे मुल्क के अंदर, और इस तरह की प्रोपेगेंडा की जा रही थी, लेकिन वो अब सारी जो प्रोपेगेंडा है उसने दम तोड़ दिया है, और इंशाल्लाह ताला आप ये देखेंगे कि ये वक्त पे जो है वो इलेक्शन हो जाएंगे। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी क्लियर कट कह दिया है, और हम भी मेंटली तौर पे तैयार हैं। जो हमने वहाँ पर अपने इलाकों के अंदर जो खिदमत की काम किया है, जो हमें मौका मिला है, उस मौके के मुताबिक, काम के मुताबिक इंशाल्लाह ताला लोगों के पास जाएंगे और कोशिश करेंगे कि हम फ्रेश मैंडेट लेकर आएं, या जिसको आवाम मैंडेट दे वो इलेक्ट होकर आए और आगे मुल्क बढ़े। और ये देखें कि जब से ये हुकूमत आई है और PTI की हुकूमत ख़त्म हुई है, तब से अब तक जो पहले अफरा तफरी थी, एक गैर यकीनी सूरत हाल थी मुल्क के अंदर, एक अबहम वाली सूरत हाल थी, अब एक स्टेबिलिटी आई है। जिस तरह आपने कहा कि IMF का प्रोग्राम भी चल पड़ा है, और जो एक अफरा तफरी थी, अनारकी थी, और मुल्क में एक बहुत बड़ा डिवीजन था, वो ख़त्म हो गया है। एक पेज पे हैं और सब एक पेज पे रहकर सियासतदान अगर आगे बढ़ेंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। बैरिस्टर साहब, जिस तरह डॉक्टर साहब सीनियर रहनुमा है, उन्होंने कहा है कि एक कंफ्यूजन थी, और क्योंकि जितनी सियासी जमातें PDM के अंदर थी, पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है, PDM का हिस्सा नहीं है। पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले कहा कि हम जो है ना वक्त पे जो है ना इलेक्शन होने चाहिए, और असेंबली 8 अगस्त को जो है ना डिसॉल्व करनी चाहिए। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है कि हम वक्त पे असेंबली छोड़ेंगे, और इस वक्त पे ही जो है ना हुकूमत जाएगी, और मामला जो है ना निगरान सेटअप के पास चले जाएंगे। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब, इसमें 2-3 बातें हैं। पहली बात तो ये है कि मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी का जो डिसीजन है वो कोई प्रिंसिपल बेस्ड नहीं है, वो भी ग्राउंड रियलिटीज को देखते हुए है।
اس وقت اگر الیکشن نہ ہو اور اس حکومت کو ٹینیور ملے تو میرا خیال ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے لیے اس کا نتیجہ بہتر نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سندھ تو بہت ہی سیف ٹیریٹری پیپلز پارٹی کے لیے ہے. نون لیگ تتر بتر پنجاب کے اندر ہوئی ہوئی ہے اور اس لیے ایک موقع ہے کہ پنجاب کے اندر سے کچھ سیٹوں کو نکالا جائے. کے پی کے اندر بھی پی ٹی آئی کی کوئی جو اگر اپوزیشن ہے تو وہ نون لیگ نہیں کر پا رہی. وہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ پیپلز پارٹی وہاں پہ بڑی ایکٹیو ہو کے سامنے آئی ہے اور بڑے میجر پلیئرز نے پیپلز پارٹی کو جوائن کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کے یہ حق میں ہے کہ یہ الیکشن جو ہے وہ اب ٹائم کے اوپر ہو جائیں اور خاص طور پہ اس وقت جب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑی ہے. دوسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ انفارمل ڈسکشن, تو میں اس کو ذرا تھوڑا سا اس کو ایکسٹینڈ یہ کروں گا کہ انفارمل بٹ کنکلوزیو ڈسکشن, کیونکہ جب آصف زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے بیٹھ کے فیصلہ کر لیا تو اب یہ راجہ ریاض اور شہباز شریف صاحب نے تو آئین کے مطابق تو کنسلٹیشن انہوں نے ہی کرنی ہے, ٹھپا انہوں نے ہی لگانا ہے. لیکن کوئی جرت ہے پرائم منسٹر اور لیڈر آف اپوزیشن کی کہ اپنے جو آصف زرداری اور نواز شریف صاحب کے لیے ہوئے فیصلے کو جو ہے وہ اوور رائڈ کر سکیں, یا اوور رائڈ کرنا تو چھوڑیں اس کے اوپر کوئی ڈیلیبریشن بھی کر سکیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو میں سمجھتا ہوں فیصلہ تو ہو گیا ہے. تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کا ٹینیور کتنا ہوگا کیئر ٹیکر حکومت کا. ویسے تو اگر تو دیکھیے نا کہ ایک نیچرل ڈسولوشن ہوتی ہے اپنی میعاد کے اوپر اور 12 اگست کی 12 بجے رات کو یہ اسمبلیاں تحلیل ہو جاتی ہیں تو 60 دن کا ٹینیور ہونا چاہیے. اگر اس سے جس طرح حکومت پلان کر رہی ہے کہ کیونکہ 2 دن کا تو ٹائم دینا ہوتا ہے تو 3 دن پہلے اس کو ڈیزالو کر دیا جائے اور 90 دن مل جائیں تو 90 دن اس کا ٹینیور ہوگا اور ڈیٹ ظاہر ہے الیکشن کمیشن نے دینی ہے اور پھر 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہونے ہیں. لیکن یہ کہ کیا وہ 2 یا 3 مہینے کے لیے ہی رہیں گے, میں نہیں سمجھتا کہ اس کا فیصلہ ابھی ہوا ہے. یہ فیصلہ نہ نون لیگ نے کرنا ہے, نہ پیپلز پارٹی نے کرنا ہے, نہ یہ فیصلہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. وہ جو کیئر ٹیکر حکومت آئے گی وہ اشارہ اور ڈائریکشن کہیں اور سے لے گی, بالکل اسی طرح جس طرح پنجاب اور کے پی کے کی کیئر ٹیکر حکومتیں کہیں اور سے اشارے لے کے فیصلے کر رہی ہیں. اور اب تو اتحادیوں کے اندر خود جو ساری ایک بحث مباحثہ اور لڑائی جھگڑا چل رہا ہے, سب کچھ کلیئر ہے کہ 3-3 اور 3 کا ڈویژن ہوا ہوا ہے, ساروں کو 3-3 وزیر دیے ہوئے ہیں. کلیئر ہو کے کھل کے باتیں آ گئی ہیں نا. اب تو یہ ٹاک شوز میں کوئی ڈھکی چھپی بات رہی نہیں. کوئی ان پہ الزام لگاتا وہ ایک الگ بات ہے, وہ انہوں نے خود ہی اس کو بات کو مان لیا ہے. تو یہ کہ وہ جو کسی اکانومسٹ کی شاید جو حکومت آنی ہے وہ 3 کے بجائے 6 مہینے یا 9 مہینے رہ جائے, میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ابھی بھی امکانات اس کے موجود ہیں. اس پاسبلٹی کو رول آؤٹ نہ کریں. اس وقت آپ کوئی ایک نیا ڈرامہ لے کے آئیں گے کہ فائنینشیل ایمرجنسی ہو گئی ہے, یا جی آئی ایم ایف سے جو ہے وہ قرضہ لینا ہے, یا جی 9 مئی جو پاکستان کا اپیرنٹلی بلیک ڈے اور 9/11 ہے اس کے جو پرپیٹریٹرز ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے. تو کچھ نہیں پتا کہ وہ کیئر ٹیکر حکومت جو ہے وہ آگے نکل جائے. ہاں اس بات تک میں آپ سے ضرور سہمت ہوں کہ جو نون لیگ ہے وہ یہ ظاہر ہے ضرور چاہتی تھی, جو JUIF ہے وہ یہ ضرور چاہتی تھی کہ حکومت کو ہی کچھ ایکسٹینشن ملے آن دا بیسس آف اے فائنینشیل ایمرجنسی. پیپلز پارٹی اس کی خواہش مند نہیں تھی, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو پولیٹکس پیپلز پارٹی نے جس طرح سے کھیلی ہے, جو جس طرح سے وزارتیں انہوں نے سلیکٹ کی, وہ وزارتیں جن پہ تنقید ہی کوئی نہیں ہوئی, جس طرح انہوں نے اپنا ہوم سیٹ کیا, کراچی کا میئر لیا, تمام جو ڈسٹرکٹ کونسلز تھے ان کے چیئرمین پورے سندھ میں لیے, پی ٹی آئی کے لوگ توڑے گئے, کس طرح سے پنجاب میں اور کے پی کے میں لوگوں کو جوائننگ کرائی گئی, اور اب وہ الیکشن میں جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو ونر ہے وہ اس کے اندر سے پیپلز پارٹی نکلی ہے, لیکن جو پی ٹی آئی کا تھریٹ ہے وہ بھی ختم نہیں ہوا. آئی اسٹل تھنک دیٹ پی ٹی آئی از دی لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی آف دی کنٹری. میں آپ کو کہتا ہوں کہ جس طرح پہلے کہا جاتا تھا کہ ڈیفالٹ ہونے جا رہے ہیں, آئی ایم ایف کا پروگرام بھی ہو گیا, جس کے اوپر کل قوم سے خطاب جس طرح وزیر اعظم نے کہا, اس نے کہا کہ ہمیں جو ہے نا اس کے اوپر خوشیاں نہیں منانی چاہیے اور آپ کو اس پہ فکر کرنی چاہیے, اور ہمیں کشکول توڑنا ہے, اور یہ چیز جو ہے نا ہم نے مجبوری میں کی ہے. سب کچھ کہا ہے. $1 بلین اس گورنمنٹ کو, $1 بلین نگراں گورنمنٹ کو, $1 بلین آنے والی گورنمنٹ کو. یہ ایک شروعات تو ہے بہتر. میں یہ نہیں کہوں گا کہ معیشت بہتر ہو جائے گی, حالات بہتر ہو جائیں گے, کوئی ملک کے اندر خوشحالی آ جائے گی, لیکن ہم بہتری کی طرف تو جا رہے ہیں نا.
سر میں تو اس کو بہتری کا راستہ نہیں سمجھتا. میرا اوپینین ذرا تھوڑا سا ڈیفرنٹ رہا ہے. میں کوئی اکانومسٹ تو نہیں رہا ہوں, لیکن میں نے تاریخ جو پڑھی ہے اس میں میں نے یہ ضرور دیکھا ہے کہ یہ جو آئی ایم ایف پہ ریلائی کرنے والی قومیں ہوتی ہیں یہ زندگی بھر اسی کٹورے کے پیچھے ہی پڑی رہتی ہیں. میں جس اسٹریٹجی اور جس سوچ کا حمایتی ہوں, حالانکہ میں اکانومسٹ نہیں ہوں, وہ مہاتیر محمد والی ہے. تمام ایسٹ ایشیا نے قرضے لیے تھے, مہاتیر محمد نے ملیشیا میں کہا نہیں لوں گا, دیکھ لیتے ہیں کیا ہوگا, کیا ڈیفالٹ ہو جائے گا. کوئی ڈیفالٹ نہیں ہوتا, اور وہ اپنے ملک کو آگے لے کے نکل گیا. البتہ ظاہر ہے جو ایک پاورز ٹو بی ہیں اس ملک کے اندر, ان کی ایک سوچ ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کی ایک سوچ ہے کہ شاید آئی ایم ایف کے بغیر پاکستان نہیں چل سکتا, تو ٹھیک ہے اس کو اس طرح لے کے چلیں. لیکن جو پرابلمز ہیں نا میر صاحب, the real issue is کہ ہمارے جو اسٹرکچر ایشوز ہیں وہ ہم نے نہیں روکے. بریک کا ٹائم میں آتا ہوں آپ کی طرف. بریک کا ٹائم ہوگا. ڈاکٹر صاحب آپ کی بڑی مہربانی, آپ بزی ہیں کہیں میٹنگ میں, آپ نے ٹائم دیا نہ, بریک کا ٹائم ہوگا. بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. برسر صاحب, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اکانومی آپ کا سبجیکٹ نہیں ہے, اکانومی کی نہیں, لیکن گورنمنٹ کو جتنا کم عرصہ ملا, آپ کو پتا ہے کہ اس میں حالات بھی اچھے نہیں تھے. آپ کو پتا ہے بہت سی چیلنجز تھی. آپ اور ہم خود کہتے تھے کہ حکومت گئی, آج گئی, کل گئی, بس یہ مہینہ ہے آخری مہینہ, اس سے سنبھل نہیں پا رہا, بس ابھی الیکشن ہونے والے ہیں, الیکشن کال ہونے والے ہیں, یہ جائیں گے. اب اسلام آباد کی حکومت گئی, وہ گئی تو نہیں, حکومت ڈٹی رہی اور آج کانفیڈنٹ بھی نظر آ رہی ہے. کیا کہیں گے سر؟ میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا میں آپ کے سوال کو تھوڑا سا چینج کروں گا. آپ نے کہا ان کو جو عرصہ ملا, ان کو ملا نہیں, انہوں نے تو چھین کے لیا. یعنی یہ کوئی ان کو کوئی زبردستی تھوڑی کسی نے لا کے بٹھایا تھا کہ بھائی آپ 1.5 سال کے اندر ریفارم کریں. یہ تو خود انہوں کو پتا تھا کہ بھائی نو کانفیڈنس موشن ہوگا, اپریل 2022 چل رہا ہے, تو آگے اگست 2023 کے اندر حکومت ختم ہونی ہے, تو ہم یہ لیں یا نہ لیں. یہ تو ایک کانشیس ڈیسیجن تھا جو ان لوگوں نے لیا, اور اس سے پہلے ڈیمانڈ تو یہی تھی کہ الیکشن کرائیں, الیکشن کرائیں, الیکشن کرائیں. اگر اتنے ہی پاپولر تھے تو اس وقت الیکشن کروا دیے جاتے تو ان کو جیت کے بھی آتے. اس وقت آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب اس وقت بڑے ان پاپولر تھے. اس وقت اپریل 2022 کے اندر خان صاحب کی یہ ان کی اپنی حرکتیں ہیں نا جس کی وجہ سے خان صاحب کو انہوں نے پاپولر کیا ہے. اور یعنی اپریل 2022 سے چلے, اور آخری مہینے میں جولائی 2023 میں آ کے, جب اگست میں ختم ہو رہا ہے, آخری مہینے میں جولائی 2023 میں آئی ایم ایف سے ٹرانش لیا. تو یہ ہم اس کو ان کی کامیابی تو نہیں کہیں گے میر صاحب, یہ تو ہم کہیں گے کہ یہ ایک, یعنی کیونکہ لائیو ٹی وی ہے میں لفظ نہیں استعمال کر سکتا, لیکن ایک فیلئر ہے اور ایک سکمبنگ فیلئر ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک امبیرسنگ فیلئر ہے. اور جو اصل مسئلہ کیا ہے میر صاحب؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایک نیچے سپاہی سے لے کے ڈی ایس پی, ایس پی, ایس ایس پی, ڈی آئی جی, آئی جی, ہوم سیکرٹری, ہوم منسٹر اور پھر چیف منسٹر تک ہر بندہ اس ملک کے اندر پیسے لیتا ہے. یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے. جو بندہ کہے گا کہ نہیں آپ تو غلط کہہ رہے ہیں, کسی پہ الزام لگا رہے ہیں, وہ تو میں تو وہ آپ کو پتا ہے, لوگوں کو بھی اس بات کا, ہر بندہ اس ملک کے اندر. اصل مسئلہ اس ملک کا یہ ہے, آپ اسٹرکچر ایشوز کو ٹھیک کریں, ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو بٹھائیں. آج طارق ملک کا ٹویٹ تھا, میں نے خود پڑھا ہے, وہ کہتا ہے کہ نادرا نے تو ساری انفارمیشن دے دی تھی کہ یہ بندہ ہے جو ٹیکس چوری کر رہا ہے. میرے ساتھ ڈاکٹر سمینہ مطلوب صاحبہ ایم این اے ہے پی ایم ایل این کی. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحبہ, آئی ایم ایف کا پروگرام بھی ہو گیا, وزیر اعظم نے قوم سے خطاب میں بھی کہا کہ الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوں گے, ہم حکومت چھوڑ دیں گے اگست کے اندر. کیا کہیں گی ڈاکٹر صاحبہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تو ظاہر ہے ہم بھی تو یہی چاہ رہے تھے, ہم سب مل کے یہی چاہ رہے تھے کہ بھی الیکشن کی طرف جانا چاہیے. لیکن جس وقت پی ٹی آئی الیکشن مانگ رہی تھی, عمران خان مانگ رہا تھا, دیٹ واز ناٹ رائٹ ٹائم. تو اب جو ہمارا ٹینیور ایک گورنمنٹ کا جیسے کمپلیٹ ہوا ہے, تو ہم الیکشن کے لیے ہم نے اناؤنس کر دیا ہے, اور گورنمنٹ کے اگست میں نگران حکومت آنے کا اناؤنس کر دیا ہے میاں صاحب نے, میاں شہباز شریف نے اپنے رات والی سپیچ میں. اور یہ بہت بہت خوش آئند بات ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ بھی اس وقت بھی ایک بڑا اچھا سیٹ اپ چل رہا ہے. لیکن اس میں ہم نے جو چیزیں کنٹرول کر رہی تھی الحمدللہ کافی حد تک ہم نے کیے, لیکن
अब कोई ना बोले, मैं किसी की दफा नहीं बोलती होती, सही। तो लेकिन हम चाहते हैं कि हमें एक इलेक्टेड गवर्नमेंट जो आए वो सब लोग एक्सेप्ट करें और लोगों के मैंडेट का एहतराम करें जिसे वो लोग लेके आए, और उन लोगों की बेनिफिट के लिए, लोगों की बेहतरी के लिए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए, इस मुल्क के एडवांसमेंट के लिए दिलजोई के साथ काम करें। बहुत हो चुका, हम बहुत पीछे रह गए। हमारे से बाद में हमारे तो से आजाद होने वाला बांग्लादेश हमारे से आगे निकल गया। अब किस मुल्क के साथ हम कंपैरिजन करें? हमें तो अब शर्मिंदगी के अलावा कुछ नहीं मिल रहा। हमें आगे बढ़ना है और ये उसी वक्त ही मुमकिन है जब हम लोगों के मैंडेट के साथ जो गवर्नमेंट आएगी। डॉक्टर साहिबा, जिस तरह कहा जाता है कि ये 15 महीने जो गवर्नमेंट के थे, यानी कि कोलिशन गवर्नमेंट के, जिसके प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब हैं, ये भी कामयाब नहीं गए क्योंकि पंजाब के अंदर नून लीग अब वीक हो गई है, कमजोर हो गई है। देखिए जी, बिफोर टाइम हम कुछ भी नहीं कह सकते। आप सब लोग कहते थे कि इमरान खान जितना पॉपुलर लीडर कोई नहीं है। एक मिनट में पॉपुलैरिटी कैसे हवाओं में उड़ गई सूखे पत्तों की तरह, ये बात नहीं कह सकते हम लोगों के दिलों में जब मकाम बना के रहते हैं तो वो पार्टियां जल्दी टूटा नहीं करती हैं। अब मुस्लिम लीग नून ने हम लोगों ने डिलीवर किया है, लोगों के दिलों में वो हमारी जगह है, लोग हमारे वक्त को याद करते हैं और हम इंशाल्लाह वो वाला वक्त लोग डिमांड कर रहे हैं। हमें 13 से 17 वाला वक्त चाहिए, तो हम वो वक्त लाने के लिए बेताब हैं। अब हम स्ट्रीम लाइन आ चुके हैं और इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं, जब अगर हमें मौका मिला अब इलेक्शन के बाद तो हम इंशाल्लाह बहुत तेजी के साथ, क्योंकि जो हमारी जामिया मंसूबा बंदी थी वो हमने अपने हाथ में कर ली, उसके ऊपर हमारी ग्रिप अच्छी हो गई। हमारा एशियन ब्लॉक आपके सामने एक मजबूती की तरफ जा रहा है और इंशाअल्लाह ताला वक्त के साथ इसमें मजबूती आएगी और हमारे मुल्क की तरक्की की राहें जो है वो रोशन होंगी। और इसी तरीके से जब हम अपने इर्द गिर्द के ममालिक के साथ बना के नहीं रखते तो हमारी बहुत सारी नाकामी होती है, हमारी ट्रेडिंग पे फर्क पड़ता है, हमारे लोग गरीब से गरीब तर हो जाते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं होती। जब ये सारे हालात बेहतरी की तरफ चले जाएंगे, जॉब अपॉर्चुनिटीज होंगी, हमारे अपनी ट्रेडिंग बेहतरी की तरफ चली जाएगी। अब आपको पता है कि पंजा साहब ने वज़ीर आज़म ने कौन कौन से हमारे मुतारफ करवाए हैं, कौन से सिस्टम मुतारफ करवा दिए यूथ को मसरूफ करने के लिए। IT को एक मेन स्टैंडर्ड बनाया है और हम उसके मुताबिक चलेंगे तो इंशाल्लाह तरक्की की राहें हमारे से दूर नहीं है, मंजिलें हमारे से दूर नहीं होंगी। उसके लिए हमें अवाम समाज हासिल होना बहुत जरूरी है और एतमाद सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन की सूरत में हो सकता है। लोग हमें दिल से वोट देंगे और लोग तो मानी हुई बात है कि लोग उसी को मानते हैं, उसी लीडर मानते हैं जो लोगों की तकलीफ खड़ा होता है और उसके लिए सोच। डॉक्टर साहब, 14 अगस्त को नवाज शरीफ साहब आएंगे या उसके बाद आएंगे? क्योंकि मियां साहब ने यह कह दिया है कि चाहे मुझे जेल भी जाना पड़े मैं मुल्क वापस आऊंगा, क्या कहेंगी? वो उनके बकाया जो केसेस तो सबको पता है, ये इन्होंने बनाए हुए थे। वो इंशाल्लाह जो हक सच पे फैसले होंगे वो उन्हें फेस करेंगे और अपने केसेस को फेस करेंगे और इंशाल्लाह इंसाफ का बोलबाला होगा और अल्लाह ताला भी रहम फरमाएंगे। और जरूर देखें जी, झूठ तो झूठ ही है, जिसको साबित करना मुमकिन नहीं होता और सच
सच पे केस बनता नहीं होता, झूठ पे केस साबित होता नहीं है। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर तो साहब, ये आपने साबित- टाइम दिया। डॉक्टर साहब आप ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, मुझे टेलीविजन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, जीडीए के सेक्रेटरी जनरल हैं डॉक्टर सफदर आबादी साहब मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी जी जनाब मीर साहब। डॉक्टर साहब टाइम पे इलेक्शन होने जा रहे हैं, गवर्नमेंट को एक सहारा मिला है, IMF का वो भी मुआहदा हो गया, पैसे भी आ गए तकरीबन $1 बिलियन, क्या कहेंगे? देखिए मीर साहब, ये इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो है ना बड़े सारे मराहल आए हैं इलेक्शंस के मुख्तलिफ टाइम्स के ऊपर। बाज़ औक़ात जो इलेक्शन टाइम पे भी हुए हैं और बाज़ औक़ात जो इलेक्शन अपने टाइम से हट के भी हुए हैं। कई सारे एग्जांपल्स मौजूद हैं। तो इस जो आज की सूरत हाल में बहुत सी अभी तक जो ना चीज़ें हैं जो अभी तक क्वेश्चन मार्क्स है। इस वक्त जो है ना नजर ऐसा आ रहा है कि जी एक तरफ जो है PDM की पूरी जमातें, सब जमातें एक तरफ हैं और दूसरी तरफ PTI है अपोजिशन में, और साथ ही छोटी सी कंपोनेंट पार्टी उसकी डेमोक्रेटिक अलायंस है। तो हम तो अपोजिशन में बैठे हुए हैं, हम असेंबली के अंदर जो है ना अपने हमारे मेंबरान जितने भी मौजूद हैं और लड़ रहे हैं। बेशक 3 मेंबरान हैं, लेकिन भरपूर जो है ना हुकूमत की वहाँ पे मुखालफत भी हो रही है, उनके खिलाफ आवाज भी उठ रही है। और दूसरी तरफ जो है ना पार्लियामेंट के बाहर जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो कि इस वक्त ज़ेर अताब नजर आती है, और उसके अंदर जो है ना काफी सारे इश्यूज और मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं। लेकिन ये कि इस बारे में भी जो ना लोग अभी तक जो ना तत्व का शिकार हैं कि जो ये जो भी कार्रवाइयाँ हैं, खासतौर पे जो PTI की लीडरशिप के खिलाफ या जो PTI का वोट बैंक है अपना, खासतौर पे पंजाब और KP के अंदर, उसके बारे में अभी तक लोगों की राय ये है कि जी वो शायद वोट बैंक अपनी जगह मौजूद है। और ये सारे की जो चीजें हो रही हैं ये सिस्टम को डिस्टेबलाइज कर रही हैं, और इसकी वजह से आइंदा आने वाले दिनों में शायद इलेक्शन जो है ना खासतौर पर क्योंकि सिक्योरिटी मामला भी उसके अंदर इन्वॉल्व हैं। गो के आपको याद होगा कि KP के और पंजाब के इलेक्शन के दौरान जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो केस चला उसके अंदर ये कहा गया कि जी ये पैसे अवेलेबल नहीं है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और ये कहा गया कि जी सिक्योरिटी अवेलेबल नहीं है। तो अब पैसे तो अवेलेबल हो गए हैं गालबन इलेक्शन कमीशन को, जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन अपनी पूरी तैयारी करता नजर आ रहा है। लेकिन साथ ही साथ जो है जो सिक्योरिटी का एलिमेंट है उसके लिए एक कमिटमेंट जो है ना लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने देनी है। तो अभी तक इसके बारे में जो ना कुछ नहीं कहा जा सकता कि अल्टीमेटली इस पे क्या राय आती है और रिएक्शन आती है हमारी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है उनकी तरफ से। तो मैं अभी तक ये समझता हूँ कि जो सियासी हालात हैं वो यकीनन जो है ना जैसे टर्म पूरा हो रहा है, मियाँ साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि जी टर्म पूरा हो रहा है और वो इख्तियार छोड़ देंगे, उसके बाद जो केयरटेकर गवर्नमेंट बनेगी उसके दौरान जो है जो एक्शंस आगे होते हुए नजर आएंगे। डेट फिक्स करनी है अभी, डेट के बारे में भी अभी क्योंकि ये तजद्दुद है कि जी असेंबलियां पहले डिसॉल्व होंगी या आखिरी दिन पे डिसॉल्व होंगी। तो इस सारे अमल के अंदर मैं समझता हूँ कि अभी एक तजद्दुद की कैफियत है कि आने वाले दिनों में इलेक्शन जो है ना वो नवंबर के अंदर अंदर हो जाएंगे या इससे कुछ थोड़ा हमें बियॉन्ड जाना पड़ेगा। तो ये सारे उभाम अपनी जगह मौजूद है और इसके बारे में सर्टेनिटी से अभी आज कोई नहीं कहा जा सकता कि जी डेट क्या है जब तक ये मामला केयरटेकर गवर्नमेंट की तरफ नहीं जाते। जी डॉक्टर साहब अभी भी कंफ्यूजन है क्योंकि इलेक्शन तो अब अक्टूबर या नवंबर में तो होंगे, अक्टूबर या नवंबर, अगर पहले तो 3 आईन यही कहता है अपना, देखें मीर साहब आईन यही कहता है कि जी अगर असेंबली पहले डिसॉल्व होंगी तो 90 दिन के, और अगर उस दिन डिसॉल्व होंगी तो 60 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे। लेकिन इस आईन की इस प्रोविजन को वायलेट कर दिया गया है ऑलरेडी। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ऑलरेडी वायलेट हो चुका है पंजाब और KP इलेक्शंस के लिए। तो क्या एक वायलेशन जो है वो यानी दूसरी वायलेशन को नहीं जन्म दे सकती? तो मेरी नजर में ये सारे के सारे जो कुछ पिछले जनवरी से अब तक हो रहा है वो सारी की सारी जो मामलात हैं पिछले 6 माह के, वो मुसलसल जो है ना सवालात को जन्म दे रहे हैं। और ये सवालात जब तक हम उसका प्रॉपर आंसर नहीं आएगा तब तक जो है ना ये जो अनसर्टेनिटी है इलेक्शन के बारे में ये कायम रहेगी। और इस अनसर्टेनिटी के अंदर अल्टीमेटली क्या निकलता है और किस दिन जाके इलेक्शन होते हैं इसके बारे में अभी सर्टेनिटी से जो है ना कोई चीज कम से कम मैं नहीं कह सकता। और अली ताहिर साहब भी बैठे हैं। अली ताहिर साहब आपको भी कंफ्यूजन, जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि आप कानूनदान भी हैं, अभी भी कंफ्यूजन है? आपको लग रहा है कि निगरान सेटअप हो सकता है, कुछ हालात ऐसे हो, सिक्योरिटी जिस तरह डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि कुछ अभी भी कंफ्यूजन है, क्या कहेंगे? मैंने तो सर आपको, डॉक्टर साहब उस वक्त प्रोग्राम में मौजूद नहीं थे, उसी वक्त कहा
کہ مجھے یہ تو نظر آ رہا ہے کہ اسمبلیوں کی مدت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی. جن کوارٹرز سے فائنینشیل ایمرجنسی لگوا کے اسمبلیوں کا ٹینیور انکریز کروانا تھا انہوں نے منع کر دیا ہے, اور اسمبلیاں تو گئیں, یہ حکومت بھی گئیں. اب جو کیئر ٹیکر آئے گی وہ مجھے البتہ ٹو بی ویری آنیسٹ 2 یا 3 مہینے میں, ڈپینڈنگ آن جی کہ وہ اس کی ایک ڈیسولوشن نیچرل ہے یا ان نیچرل ہے اسمبلی کی, لیکن مجھے 2 یا 3 مہینے میں وہ کیئر ٹیکر کہیں جاتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. میرے خیال میں جب تک پی ٹی آئی کو بالکل کنٹین نہیں کر لیا جائے گا, سکریو نہیں کر دیا جائے گا, خان صاحب کو ڈسکوالیفائی نہیں کر دیا جائے گا, تمام لوگ تروا کے طریقے استحکام کی خاطر ہی ہو رہا ہے نا سب کچھ, طریقے استحکام میں نہیں ڈلوا دیے جائیں گے, تب تک مجھے یہ الیکشن ہوتے ہوئے مشکل نظر آ رہے ہیں. یہ دیٹ از واٹ آئی سی ایٹ دا اینڈ آف دا روڈ, اور وہ مجھے لگ رہا ہے کہ اگلے 3 مہینے میں یہ سب کچھ ہوتا ہوا مجھے مشکل نظر آ رہا ہے. پی ٹی آئی کا جو مومنٹم ہے وہ اگلے 3 مہینے میں نہیں ٹوٹنے والا, وہ مسلسل چڑھتا جا رہا ہے اور چڑھتا جا رہا ہے. اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ جب کیئر ٹیکر آ جائے گی تو پھر تو وہ کہتے ہیں نا کہ سیاں جی کو روکنے کے 100 ہیں بہانے. وہ آپ اس کو بے شک آپ کہیں جی کہ آئی ایم ایف سے ٹرانچ نہیں ملے گا, وہ 1 بلین چاہیے, ذرا رک جائیں, یا ملک ڈیفالٹ کرنے والا ہے, ذرا رک جائیں, یا کوئی ٹیکس ٹو جی ڈی پی کا ریشیو بڑھانا ہے, ذرا رک جائیں, سیکورٹی امپلیکیشنز ہو گئے ہیں, ملک میں دہشت گردی بڑھ گئی ہے جی, تو ذرا رک جائیں, الیکشنز کو ذرا آگے لے جائیں. کچھ بھی ہو سکتا ہے. الیکشن کمیشن اور جو کیئر ٹیکر حکومت آئے گی بڑی مہربانی, کسی کے اشاروں پہ چلے گی, اور وہی بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب آپ کی, بڑی مہربانی. ملک کے جو صورتحال ہے آپ کے سامنے, ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ کنفیوژن ہے, الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. جس طرح وزیر اعظم نے بھی قوم سے خطاب میں کہا, پیپلز پارٹی نے بھی ایک کمٹمنٹ شو کی ہے, ملک کی جو صورتحال ہے آپ کے سامنے, آئی ایم ایف کے پروگرام کے بعد ایک بہتر ڈائریکشن ہوئی ہے ضرور. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, اللہ حافظ.